बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं रमज़ान करीम की खुसूसी सहर ट्रांसमिशन। मैं हूं अंजला ज़ेशान। नाज़रीन, आप तमाम लोगों को खुशामदीद। आज का हमारा मौजू है कुरान की फ़जीलत और कुरान के मुसलमानों पर हुकूक़ क्या हैं। कुरान मजीद की जो आखिरी आयत अल्लाह ताला ने नाज़िल की, उसमें अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, जिसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि आज हमने तुम पर अपनी नेमत तमाम कर दी, तुम्हारे लिए दीन मुकम्मल कर दिया और तुम्हारे लिए इस्लाम को बतौर दीन पसंद कर लिया गया। इस आयत मुबारक की रोशनी में जानेंगे कि कुरान मजीद की फ़जीलत क्या है और ये कैसे हमारी ईमान की तकमील की वजह बन सकता है। और अगर हुकूक़ की बात की जाए तो बुनियादी हुकूक़ उलमाए कराम कुरान के हवाले से ये बता दें कि मुसलमानों पर कुरान के 3 हुकूक़ हैं, जिसमें पहला हक़ ये है कि उसको पढ़ा जाए, दूसरा हक़ ये है कि समझ कर उस पर अमल किया जाए, फिर तीसरा हक़ ये है कि उसकी आगे तबलीग की जाए, उसे आगे फैलाया जाए। तो आगाज़ करते हैं। हमारे साथ आज मौजूद हैं डॉक्टर पीर तारिक शरीफजादा साहब। डॉक्टर साहब, शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। प्रोफेसर नसीर कादरी हमें ज्वाइन करें। प्रोफेसर शुक्रिया। और अदनान अली सिद्दीकी साहब भी हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे कलाम सुनेंगे। लेकिन एक बार पहले मौजू पर बाकायदा गुफ्तगू का आगाज़ हो जाए। डॉक्टर साहब, सबसे पहले कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के फ़ज़ाइल और फ़जीलत क्या बताए गए? बिस्मिल्लाह रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया, और यकीनन आज का उन्वान भी बड़ा ही मुतबर्रिक है। और मैं ये समझता हूँ क्योंकि महमदी ताला जो हमारे सामीन और नाज़रीन यकम रमज़ान से हमारे साथ शहरी की ट्रांसमिशन का हिस्सा हैं, हमें देख रहे हैं, हमें सुन रहे हैं, वो इस बात से आगाह हैं कि हम बिल एहतमाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, आपकी शख्सियत, आपके पैगाम और बिलखुसूस आपकी जो सीरत के तनाजुर में उन्वानात हैं उन्हें ज़ेर बहस ला रहे हैं। और आज के उन्वान से मुझे कई तरह की खुशी इसलिए हासिल हो रही है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत का, यानी आपकी सीरत का सबसे नुमायाँ तरीन उन्वान जो है वो कुरान हकीम है। बिल्कुल। और अगर मैं ये कहूँ तो शायद गलत ना होगा एक सीरत के तालिब इल्म के तौर पे, जितना मैंने हुजूर की ज़िंदगी को जाना, कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर, यानी आपकी सीरत के हवाले से किसी किताब को सबसे जामे किताब कहा जा सकता है तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के ज़ैल में कुरान हकीम है। यानी कुरान हकीम एक ऐसा अज़ीमुल मर्तबत अल्लाह का लाफ़ानी कलाम है। यानी आप इसका तसव्वुर कीजिए, इसके बारे में, इसको पढ़ने के हवाले से जिस तरह के अजर का वादा फरमाया गया वो अपनी जगह सर आँखों पे, कि करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसके हर हर्फ पर परवरदिगार आलम की तरफ से 10 नेकियां जो हैं वो लिखी जाती हैं। और फिर हुजूर ने वजाहत फरमाते हुए कहा कि अलिफ लाम मीम, ये जो 3 लफ्ज़ हैं, इन 3 लफ्ज़ों पर 3 हर्फ हैं, इन तीनों हरूफ पर अलग अलग 10-10 नेकियां हैं। अब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो कुरान हकीम की किसी और हिस्से से, किसी और आयत के से भी कोई लफ्ज़ बयान कर सकते थे। हुजूर ने हरूफ मुक़त्तात में से एक जो है ना वो एक निस्बत जो है उसको उठाई और अलिफ लाम मीम कह के गोया उन 3 हरूफ पर हमें अल्लाह की तरफ से अजर की बशारत अता फरमाई कि वो 3 हरूफ जिनके ज़ाहिरी तौर पर मानी जो हैं वो इंसानों की, यानी वो जो कुव्वत है उसके अंदर नहीं आते, उनकी सलाहियत और समझ में नहीं आते, उन पर भी 10-10 अजर मिलते हैं। तो आप खुद अंदाज़ा लगाइए कि जिन हरूफ को इंसान समझना शुरू कर दे, उन हरूफ और अल्फाज के दरमियान जो अल्लाह का पैगाम है उसको जानना शुरू कर दे और मानने से एक लम्हा आगे जाते हुए उसे अपनाना शुरू कर दे, उस पैगाम को अपनी ज़िंदगी में नाफिज करना शुरू कर दे, और फिर कोई खुश नसीबी किस दर्जे पर पहुंच जाए कि उस माने हुए और अमल किए हुए पैगाम को लोगों तक पहुंचाना शुरू कर दे। तो ख़ुद तसव्वुर कीजिए कि क्या कमाल दर्जे की अल्लाह की नवाज़शात और तवज्जुहात जो हैं उस शख्स को हासिल होती हैं, और अजर के मामले में और अल्लाह की रज़ा के मामले में वो शख्स कितना खुश नसीब हो जाता है। कुरान हकीम इसे पढ़ने के एतबार से यकीनन अजर का जो वादा मैंने अभी आपके सामने सरकार की वही मिदुली ज़ुबान से जो हम तक पहुँचा वो रखा, लेकिन जब मैं कुरान हकीम को पढ़ता हूँ तो मैं इसे एक बिल्कुल मुनफरिद अंदाज में पढ़ता हूँ। यानी मुझे वो हज़रत अल्लामा इकबाल के वालिद गिरामी अलैहिर्रहमा जो हैं उनका वो नसीहत जो हज़रत इकबाल को उन्होंने की वो मुझे याद आती है कि वो कहा करते कि कुरान हकीम को सिर्फ़ जो है ना वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरने वाले कलाम के तौर पर नहीं पढ़ना, यकीनन ये तो इसकी एक असासी हैसियत है ही है। कुरान पाक को इस अंदाज में पढ़ो कि गोया ये तुम पर उतर रहा है, यानी इस अंदाज में कि परवरदिगार आलम तुम्हें मुखातिब करके तुम्हारे लिए ये नसीहत फरमा रहा है, तो फिर तुम्हें कुरान के मानी जो है मतलब समझ आने शुरू होंगे। और शाख तो ये कहा करते हैं, सूफिया ने तो हमें ये तालीम दी है कि कुरान को पढ़ते वक्त एक चीज़ ज़हन में मुतसव्वर रहे, एक बात को हमेशा अपने हाफ़ज़े का मुस्तकिल और ध्यान का हिस्सा बना के रखो कि ये वो अज़ीम शान गुफ्तगू है जो परवरदिगार आलम ने अपने महबूब रसूल के साथ कर रखी है। मेरी और आपका कुरान हकीम पढ़ते वक्त क्या शर्फ है
کہ ہم گویا وہ جو اللہ اور اس کے محبوب کے درمیان ایک راز والی گفتگو تھی نا، پروردگار عالم نے قرآن حکیم کی شکل میں مجھے اور آپ کو اس میں شریک کر لیا ہے۔ جب آپ اسے قرآن حکیم کو اللہ اور اللہ کے محبوب کے درمیان کی جانے والی گفتگو کے طور پر اس کو سمجھنا شروع کریں گے نا، پھر یہ قرآن اپنے پورے مفاہیم کے ساتھ آپ پر کھلنا شروع ہوگا، اور اپنی وہ ہدایت کاملہ جو جس کا وہ ایک استعارہ اور علامت ہے، اس کی اپنی پوری ہدایت کے ساتھ آپ کے اوپر آپ کی زندگی کے اندر روشنی بن کر داخل ہوگا۔ صاحب آپ کو بھی شامل گفتگو کریں۔ ویسے ڈاکٹر صاحب نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا کہ اس کو پڑھنے کا اجر کتنا ہے، ثواب کتنا ہے، اور رمضان میں اس کا اجر ڈبل ہو جاتا ہے۔ قرآن مجید میں ہر موضوع پر بات کی گئی ہے، ہر موضوع پر رہنمائی فرمائی گئی ہے، اور اس میں کچھ واقعات انبیاء کرام کے بھی بیان کیے گئے ہیں۔ کیا وجہ تھی کہ قرآن مجید میں وہ واقعات بیان؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دراصل قرآن پاک ایک ایسی الہامی کتاب ہے جس کے اندر جامعیت ہے، اور جامعیت ایک چھوٹا معنی نہیں، ایک بہت بڑا معنی ہے، جس کا مطلب ہے کسی چیز بھی ایسی ہے جس کو چھوڑا نہیں ہے۔ جی ہاں، عالمگیر کتاب ہے، تضاد سے پاک کتاب ہے، منفرد کتاب ہے، الہامی کتاب ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا لا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین۔ کوئی خشک چیز ایسی نہیں ہے، کوئی تر چیز ایسی نہیں جس کا ذکر ہم نے قرآن میں بیان نہیں کر دیا۔ وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ، کوئی چھوٹی سے چھوٹی، بڑی سے بڑی چیز ایسی نہیں جس کا ذکر ہم نے قرآن میں بیان نہیں کر دیا۔ قرآن ایک جامع کتاب، یوں سمجھیں میری بہنہ، کیا جس طرح ذات مصطفیٰ، جس طرح قبلہ ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے سیرت مصطفیٰ، ذات مصطفیٰ بے مثل ہے، بے مثال ہے، اسی طرح من و ان قرآن بھی بے مثل اور بے مثال ہے۔ جس طرح حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا گیا کہ حضور کا خلق کیا ہے، تو آپ نے وضاحت کے ساتھ فرما دیا کانا خلق القرآن۔ یعنی یوں سمجھے ایک پریکٹیکل ہے، ایک تھیوری ہے۔ قرآن تو ایک تھیوری ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ایک پریکٹیکل ہے۔ قرآن از کمپلیٹ کوڈ آف لائف، دا ٹیچنگ آف ہولی پرافٹ از آلسو کمپلیٹ کوڈ آف لائف۔ جس طرح وہ مکمل ضابطہ حیات قرآن ہے، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بھی کامل۔ ڈاکٹر صاحب نے ایک بڑی خوبصورت بات کی، شاعر مشرق ڈاکٹر محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے، اقبال نے کبھی قرآن کو قرآن نہیں کہا، یہ بڑی اہم بات ہے۔ اقبال نے کبھی قرآن کو قرآن نہیں کہا، حالانکہ قرآن کا جتنا ادب اقبال کرنے والا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم جتنا اقبال کرنے والا ہے، کہ محمد سے وفاتون تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ اقبال نے ہمیشہ جب لاہور شفٹ ہوئے تھے نا، اقبال نے اپنی چار پائی کے سامنے جو ٹیبل ہوتا تھا اسی کے اوپر کتابیں پڑھی ہوتی تھی، اس کے اوپر ہی قرآن رکھ دیا تھا۔ لوگ آتے اقبال کو کہتے اقبال آپ کو سنا ہے کہ آپ بڑے با ادب انسان ہیں، تو یہ قرآن بالکل سامنے رکھ دیا ہے، اور آتے جاتے قرآن کا پیچھا اور یہ نیچے ہے، اس کو تو اوپر رکھنا چاہیے۔ جو آج ہم نے کر دیا ہے، ہم نے بھی آج وہی کام کر دیا، اس کو لپیٹا غلاف میں اور اوپر جا کے طاق میں رکھ دیا، تو شاید ہم نے سمجھے یہ اس کی رسپیکٹ، یہ اس کی عزت ہے، تو اقبال کو کہا اوپر کیوں نہیں سامنے رکھا؟ اقبال نے آگے ایک بڑا خوبصورت جواب دیا۔ اقبال کہتا ہے یہ قرآن نہیں ہے، یہ میری بیساکھیاں ہیں۔ قرآن کو اقبال نے بیساکھیاں کہا، اور بیساکھیاں کہہ کہ اقبال نے کیا کہا کبھی آپ نے معذور انسان کو دیکھا ہے، اپاہج انسان کو دیکھا ہے کیا؟ ہاں دیکھا ہے۔ کیا وہ اپنی بیساکھیوں کے بغیر چلتا ہے؟ کہا نہیں۔ کبھی دور رکھ دی جائے تو وہ چل سکتا ہے؟ کہا نہیں چل سکتا، اس کو ہر حالت میں بیساکھیاں اس کے قریب ہونی چاہیے۔ کہا میں نے قرآن کو قرآن نہیں کہا، بیساکھیاں کہا، اس کو اپنے قریب رکھتا ہوں، میں بولتا ہوں تو اس کے ساتھ، لکھتا ہوں تو اس کے ساتھ، چلتا ہوں تو اس کے ساتھ، یہی ایک قرآن ہے۔ شاید ہم نے یہ سمجھ لیا ہے ہم اس کو 3 بار پڑھیں گے پورا قرآن پاک کا ثواب مل جائے گا، 3 بار، وہ کوئی شک نہیں ہے کہ 3 بار آپ قل هو اللہ احد اللہ الصمد پڑھیں گے ثواب ملے گا، لیکن 3 بار پڑھنا ثواب اور ہے، الحمد سے لے کر والناس تک قرآن پاک پڑھنا اور ہے۔ رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث پاک ہے، اور یہ حقیقت بھی ہے۔ ہم اس بات کو، قرآن کی برکت کی کمی نہیں ہے، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ، ایک ایک چیز جو ہے وہ شفا ہے۔ آیت الکرسی کو دیکھیں، یہ شفا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنی خوبصورت بات کی، حدیث پاک ہے، فرمایا جس گھر میں، فرمایا لا تجعلوا بیوتکم مقابر، اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ۔ فرمایا جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے وہاں شیطان داخل نہیں ہوتا، اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ اور یہاں میں ایک معاشرتی، چونکہ معاشرتی قرآن پاک کی فضیلت اپنی جگہ ہے، میں معاشرتی طور پر ایک بات کرنا چاہوں گا۔ آج ہم اپنی بہن کو، بیٹی کو جب شادی کے موقع پر رخصت کرتے ہیں نا، ہمارا ایک ٹرینڈ بن چکا ہے، ہمارا ایک طریقہ بن چکا ہے، ہم جی اس کے اوپر قرآن پاک کا سایہ کرتے ہیں، اور خوبصورت غلاف، خوبصورت قرآن پاک لا کے سایہ کیا جا رہا ہے، اور سائے میں رخصت کیا جا رہا ہے۔ میں تو آج تک ساری زندگی یہی
یہی سمجھا ہوں، شاید آپ بھی یہی سمجھیں گے کہ اس کا مطلب کیا ہے کہ قرآن پاک کا سائے کے نیچے بہن کو، بیٹی کو کیوں رخصت کیا جاتا ہے۔ یقیناً اس کا نتیجہ یہی آئے گا، ہر کوئی یہی کہے گا کہ اس لیے کہ قرآن کے سائے کے نیچے رخصت کیا جا رہا ہے۔ اللہ پاک جہاں جا رہی ہے نا، وہاں کبھی زندگی میں اس کو گرم ہوا نہ آئے، قرآن کا سایہ ہے، اور یقیناً اس کے علاوہ شاید یہی صورتحال ہوتی ہے۔ لیکن پھر ہوتا کیا ہے؟ پھر ہوتا یہ ہے، جس سائے کے نیچے سے بیٹی کو رخصت کیا جاتا ہے نا، پھر 2 دن 4 دن اس قرآن پاک کو دیکھا، پھر اسی سائے کو اپنے آپ سے دور رکھ دیا۔ جب سائے سے دور رکھا، پھر گرم ہوائیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، اور پھر ہم کہتے ہیں نہیں اب سسرال والے وہ نہیں رہے۔ بھائی جس نیت سے، جس سائے کے نیچے سے آپ گئے تھے، اس سائے کو زندگی کا حصہ بناتے تو کبھی پھر سسرال کی طرف سے کوئی گرم ہوا نہ آتی۔ زندگی کا حصہ تو شاید بنا لیں، لیکن اپنے عمل کا حصہ بنانے میں کہیں نہ کہیں لاپرواہی کر جاتے۔ ناظرین گفتگو جاری رہے گی، لیکن پہلے عدنان علی حجویری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے کلام سنتے ہیں، پھر بریک پہ جائیں گے۔ جی عدنان۔ ویلکم ایک ناظرین، گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں، سیرت اسکالر ہے ڈاکٹر صاحب۔ تو میں چاہوں گی سیرت طیبہ کی روشنی میں بتا دیجیے کہ قرآن مجید کے کیا فضائل اور اس کتاب کی کیا حکمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان کی، اور ان کی سیرت طیبہ سے سیکھتے ہوئے وہ اعمال ہم اپنی زندگی میں کیسے شامل کریں۔ قرآن حکیم کی طرف جو پہلا تصور میرا قائم ہوتا ہے بطور ایک سیرت کے طالب علم کے، وہ ایک ایسا اس کا اعزاز اور انفرادیت ہے۔ آپ تصور کیجئے، کائنات کی سب سے کامل ترین ہستی اللہ رب العزت، فرشتوں میں سب سے کامل ترین فرشتہ، معتبر ترین فرشتہ، اس کو لانے والا اور وصول کرنے والی ہستی، کائنات میں اللہ کی مخلوقات میں سب سے معتبر ترین ہستی جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ سارے کا سارا، اور پھر کلام کے طور پر خود قرآن حکیم اللہ کے سارے کلاموں میں سب سے کامل، ان ساری نسبتوں میں جو کاملیت کا ایک تصور ہے نا، وہ مجھے میرے دل کے اندر قرآن حکیم کی محبت اور اس کی عظمت جو ہے وہ کئی گنا بڑھا دیتا ہے۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں حضرت نعمان بن ثابت، بالاہتمام میں یہ نام لے رہا ہوں، حضرت نعمان بن ثابت، وہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے صاحبزادے کے مدینے کے نواح میں رہتے تھے۔ کہتے ہیں عید کے دن میں عید پڑھنے کے لیے سرکار دو عالم کے پاس آیا، اور میں نے دیکھا کہ فجر کی نماز کے بعد عید سے پہلے حضور نے کچھ وقت توقف فرمایا۔ تو کہتے ہیں میں سرکار دو عالم کے قریب ہوا اور اپنے بیٹے کو حضور سے ملانے کے لیے قریب گیا، اور میں نے کہا یا رسول اللہ اس کی تربیت کے حوالے سے مجھے کوئی نصیحت فرمائیں۔ کہتے ہیں میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے بیٹے کی تربیت کے حوالے سے 3 چیزوں کا اہتمام کرو۔ حضور نے فرمایا ایک، اس کے دل میں میری محبت پیدا کرو، پھر دوسرا فرمایا اس کے دل میں میری آل پاک کی محبت پیدا کرو، اور پھر فرمایا تیسرا کہ اس کے دل میں قرآن حکیم کی محبت پیدا کرو۔ اب اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ تصور کیجئے کہ جب آل پاک کے ساتھ محبت ہونا شروع ہوتی ہے، حضور کی پاکیزہ نسبتوں کے ساتھ محبت ہوتی ہے، تو حقیقت میں حضور کے ساتھ محبت ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ ساری محبتیں حقیقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت ہے، اور جب سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بندے کی محبت ہونا شروع ہو جاتی ہے اور کامل محبت ہونا شروع ہوتی ہے، تو گویا یہ پروردگار عالم کے ساتھ بندے کا ایک تعلق مضبوط ہونا شروع ہو جاتا ہے، اللہ کی رضا کی طرف بندے کا سفر شروع ہو جاتا ہے۔ اور جس نے سرکار ختمی مرتبہ کے ساتھ محبت کی، حقیقت میں اس نے اللہ رب العزت کے ساتھ محبت کی، اور سرکار سے محبت کا رشتہ قائم ہو گیا، اللہ کے ساتھ بندے کا ابدیت کا رشتہ قائم ہو گیا۔ اب اس رشتے کو آگے بڑھانا کیسے ہے؟ تو حضور کی ذات کے ساتھ محبت کے ساتھ ساتھ پھر اگلا تصور یہ قائم ہوتا ہے، اگلی طلب ذات سے تعلق کے بعد حضور کے پیغام کے ساتھ تعلق، وہ بڑا اہم ہو جاتا ہے۔ اور حضور کا پیغام کیا ہے؟ اللہ کی منشا کا نام حضور کا پیغام ہے، اور ان دونوں کا نام قرآن حکیم ہے۔ سو جب کسی کی قرآن کے ساتھ محبت ہونا شروع ہو جاتی ہے، کسی کے دل میں قرآن کی عظمت، اس کی فضیلت راسخ ہونا شروع ہوتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اللہ کے پیغام، اللہ کی منشا کے ساتھ اپنی محبت جو ہے اسے راسخ کر رہا ہے۔ نتیجہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ پھر اللہ اس کو عمل کی، اور جب قرآن کے ساتھ تواتر کے ساتھ ایک رابطہ قائم رہتا ہے، محبت قائم رہتی ہے، اس کے ساتھ رشتہ مضبوط ہونا شروع ہوتا ہے، بار بار بندہ اس قرآن کو پڑھتا ہے، اس سے بار بار اکتساب فیض کرتا ہے، یہ قرآن خود اتنا ماجرا پرور ہے کہ یہ آپ کے اور میرے اندر عمل کی توفیق پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ عقیدوں کی اور نظریات کی اصلاح تو کرتا ہی کرتا ہے، لیکن اس سے ایک درجہ آگے جا کے عمل کی ایک توفیق اور تعارف جو ہے وہ بھی پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے، اور نتیجتاً بندی کی زندگی کا سفر اس حقیقی فلاح کی طرف ہونا شروع ہو جاتا ہے جو اللہ کا مقصود ہے، جو اللہ کو بندے سے مطلوب ہے۔ اب آپ قرآن حکیم کا تصور کریں، رمضان ہر پورا سال اس کی اہمیت اپنی جگہ پر ہے،
लेकिन रमज़ान अल मुबारक में इसकी निस्बत जो है वो कई गुना बढ़ जाती है। एक तो ख़ुद कुरान हकीम ये हमें बताता है कि इसका नुज़ूल इस महीने के अंदर हुआ, तो इस निस्बत से इस महीने में इसकी तिलावत ज़्यादा की जानी चाहिए। और फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना अमल और सीरत से हम तक तवातुर के साथ ये अहवाल मिलता है कि हर रमज़ान में करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो कुरान हकीम का उस वक्त तक जितना हिस्सा नाजिल हो चुका होता उसे एहतमाम के साथ ना सिर्फ ये कि सुनते बल्कि सुनाते। दोनों अहवाल में जिब्रील अमीन के साथ भी सुनते और सही सनद के साथ ये बात मैं सामीन को बताना चाहूँगा कि सरकार दो आलम असहाब का हल्का भी कायम कर लेते। आखिरी 2 बरस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असहाब का हल्का कायम भी करते और उसमें भी सरकार खुद भी कुरान हकीम पढ़ते और असहाब को भी कहते कि वो खुशहाली के साथ कुरान हकीम पढ़ते। और फिर कुरान हकीम पढ़ने के बाद इससे भी अगली अहम बात, हम भी हमदी ताला रमज़ान में एक माहौल बनता है कुरान पढ़ने का, लेकिन उससे ज़्यादा अहम ये आधी सुन्नत है, अधूरी सुन्नत है। कामिल सुन्नत ये कि हुजूर कुरान हकीम की चंद आयात की तिलावत फरमाते या असहाब में से किसी को कहते कि वो पढ़े और हुजूर समात करते, फिर थोड़ी देर के लिए खामोशी होती है, हुजूर उस पर गौर व फिक्र फरमाते और फिर उसके मफाहिम और तालिब उसमें अल्लाह का मकसूद क्या है वो बयान किया करते। हमें भी यूं ही कुरान हकीम की तिलावत करनी चाहिए कि तिलावत से भी बरकत लें, लेकिन कुछ थोड़ा पढ़ने के बाद उसमें जो मफहूम जो पैगाम है उसे समझना चाहिए। प्रोफेसर साहब इसी ज़ाल में अगला सवाल मैं आपसे चाहूँगी, आजकल होता है कि हमने ट्रेंड बना लिया कि सिर्फ हम अरबी पढ़ते हैं और उसको समझने की तरफ उतनी तवज्जो नहीं देते, तर्जुमे के साथ कुरान नहीं पढ़ा जाता है, तो क्या सिर्फ अरबी पढ़ लेना और ना समझना उसका भी उतना ही सवाब और अजर होगा? जी देखिए जी, ये बात अलग अलग है, समझना और है, पढ़ना और है। आपने तो सिर्फ देखा है कि अरबी सिर्फ इबारत पढ़ ली जाए, तर्जुमा ना पढ़ लिया जाए। आप देखें कुरान पाक वो वाहिद किताब है जिसको देखना भी क्या है, सवाब है। सही। अगर देखना सवाब है तो फिर पढ़ना कितना सवाब होगा, पढ़ना कितना सवाब है तो फिर तर्जुमे के साथ उसको समझना कुरान का पैगाम क्या है उसको, तो फिर उस पर पैरा अमल होना। बाकी रही बात इसको देखना जो आपने क्वेश्चन किया है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी किताब, हमारा कुरान एक ऐसी किताब है, अगर गैर मुस्लिम भी इसकी तरफ देखता है ना, ये कुरान उसके सीने में भी जगह बनाता है। रामचंद्र पाल हिंदुओं का एक बहुत बड़ा लीडर गुजरा है, रामचंद्र पाल, बड़ा मशहूर फेमस नाम है, और इसका मुकाब ये कहने लगा हमारी किताब गीता सबसे अफजल है, बेहतर है। आप उसके मुकाबले में हुजूर ख्वाजा नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह, मुरादाबाद हिंदुस्तान में एक इलाका है, बहुत बड़ी ये भी शख्सियत है और आलिम बा अमल और शेर में बहुत बड़ा नाम है, और कुरान पाक आपने तर्जुमा भी किया हुआ है। आप फरमाने लगे कुरान पाक, जब आपस में डिबेट होने लगी वो भी अपने लोग लेके आया, आप भी तशरीफ फरमाते। उसने सबसे पहले क्वेश्चन किया रामचंद्र पाल ने, मुझे ये बताइए ए नईमुद्दीन मुरादाबादी साहिब, आपके साथ मेरी जो बात है तो ये बताइए आपको मेरी किताब का कितना हिस्सा आता है। क्रॉस क्वेश्चन क्या है, आपको कितना हिस्सा आता है? हुजूर ख्वाजा नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे मुझे तेरी किताब का एक हरफ भी नहीं आता, एक तेरी किताब का हरफ भी नहीं आता। वो आगे बढ़ चढ़ कर बड़ा कहने लगा आपको मेरी किताब का एक हरफ भी नहीं आता, मुझे तो आपके कुरान के पहले 15 सिपारे ज़ुबानी याद हैं। जब ये उसने लफ्ज़ कहे ना, मैं हवाले के तौर पे दोनों शख्सियात का बाकायदा नाम ले रहा हूँ, ठीक है, तो आपने फरमाया अच्छा साथियों चलो चलते हैं, इस्लाम जीत गया है। अच्छा। ये आपने जवाब दिया। तो वो कहने लगा अभी बातचीत हुई नहीं, सवाल जवाब की नशिस्त हुई नहीं, इस्लाम कैसे जीत गया? आप फरमाने लगे भाई इस तरह के तेरी किताब इतनी बोगस है, इतनी नाकिस है, उसका एक हरफ भी नहीं याद होता। ये हमारे कुरान का एजाज है, अपने तो अपने रहे, पराए भी उसके दिल में क्या कर देते हैं, देखते हैं तो जगह बना देते हैं। 9/11 के वाक़या के बाद एक वाक़या हुआ, 9/11 के बाद उस वक़्त से लेकर एक साजिशें तरीक़ाकार उठा, कुरान पाक के अंदर तब्दीली तहरीफ के तौर पर यह सिस्टम किया। मैकलबॉन एक अंग्रेज़ साइंसदान था, उस वक़्त ये सोशल मीडिया नेट का सिस्टम अभी आगाज़ के पहले मराहिल से गुजरने लगा था। उसने क्या किया, उसने कहा कि मुसलमानों से बदला लेने का एक ख़ास तरीका यह है कि कुरान पाक के अंदर तब्दीली आया सूरतों को दाएँ बाएँ कर दें और नेट पे। लेकिन प्रोफेसर ऐसा मुमकिन ही नहीं है क्योंकि कुरान मजीद की हिफाजत की जिम्मेदारी खुद अल्लाह ताला ने ले रखी है। दो चीज़ें, एक तो है नकली, एक है अकली। जब अल्लाह ताला ने हमें फरमा दिया कि इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, ये तो कुरान पाक ने कह दिया। मगर उसने भी तो एक काम करना चाहा ना, मगर उसकी फ़ौरन साजिश कैसे बेनकाब हो गई कि अल्लाह ताला ने सिर्फ नाजिल ही नहीं किया, अल्लाह ने 10-10 साल की हुजूर की बच्चों में, हुजूर की उम्मतों के सीनों में क्या है, कुरान पाक महफूज़ कर दिया। नाज़रीन एक छोटी सी ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक के बाद दोबारा आपको ज्वाइन करते हैं, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाज़रीन। गुफ्तगू का सिलसिला एक बार फिर आगे बढ़ाएं। डॉक्टर साहब आपको एक बार फिर शामिल गुफ्तगू करें, इस चीज़ पर रोशनी डाल दीजिए, मंजर कशी कर दीजिए कि जब कुरान मजीद नाजिल हुआ उस वक्त जो लोग वहाँ पे थे उनकी क्या कैफियत थी और कैसे उन्होंने उसको समझने में, उसको पढ़ने में, उस पर अमल करने में क्या किरदार अदा किया? इसमें रब्बी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलाम रमज़ान मुबारक का मुतबरक महीना है और कुरान हकीम के ज़िक्र से हम यहाँ पर इकट्ठे हैं। अल्लाह का जितना इल्हाम इंसानों की तरफ हिदायत की शक्ल में मुंतकिल हुआ, ये बड़ी दिलचस्प बात है कि कुरान हकीम समेत जितना इल्हाम और इल्हामी इल्म इंसानों को मुंतकिल किया गया हिदायतनामे की शक्ल में, किताब की शक्ल में, सहाइफ़ की शक्ल में, वो सारे का सारा रमज़ान मुबारक में अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों को दिया। यानी जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सहाइफ़ जब उतारे गए तो यकम रमज़ान मुबारक थी जी। जिस वक्त जनाब दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़बूर उतारी जा रही थी तो दो रमज़ान मुबारक था। तारीख़ बताती है कि जिस वक्त जनाब मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात उतारी जा रही थी तो 6 या 7 रमज़ान मुबारक थी। जनाब ईसा अलैहिस्सलाम पर जब इंजील मुक़द्दस का नुज़ूल हो रहा था तो परवरदिगार आलम ने उसके लिए भी रमज़ान का इंतखाब किया और 16 या 17 रमज़ान मुबारक की तारीख़ मुतय्यन की। और कुरान तो ख़ुद बताता है कि रमज़ान मुबारक के महीने के अंदर उतारा। अब एक बड़ी दिलचस्प बात है जिसमें सामीन और नाज़रीन की तवज्जो दरकार है, और वो ये है कि परवरदिगार आलम ने जितने सहाइफ़ और कुतुब समाविया उतारी उन सब को यकमुश्त अपने अंबिया और मुरसलीन के हवाले कर दिया। कुरान हकीम को जस्ता जस्ता अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे अतर पर उतारा और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाया, तरबियत और तलकीन फरमाई कि जितना जितना उतर रहा है इतना इतना इस राज में अपने सामीन को यानी अपने असहाब को और अपनी उम्मत को शरीक करते जाएं, साथ साथ बयान करते रहे। ये कुरान हकीम जो है इतना माजरा परवर अल्लाह का कलाम है और इतना पुरतासीर कलाम है। अरबों की रिवायत थी, अरब सारी दुनिया को अजमी यानी गूंगा समझते थे और अपने कलाम के ज़ोर पर पूरी दुनिया पर अपने आप को गालिब तस्वुर करते थे। और आलम ये था कि उनके मुख्तलिफ़ कबाइल के जो बड़े लोग जो शेर व अदब से वाबस्ता होते हैं उनका जो आला कलाम होता है ना, वो कुरान वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर यानी खाना काबा की दीवार के साथ लिख के लगा दिया जाता। दुनिया भर से ज़ाहिर वहाँ आते उसे देखते तो उस शायर का नाम भी होता, कबीले का नाम भी होता, उसका फ़ख्र होता, उस पर वो सारा कबीला भी फ़ख्र करता। हज़रत अली करमुल्लाह करीम फरमाते हैं जिस वक्त परवरदिगार आलम ने मेरे करीम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्बे अतर पर सूरह इखलास का नुज़ूल फरमाया ना, जिसे सूरह हमद भी कहते हैं, वैसे मैं उसे सूरह नात भी कहा करता हूँ कादरी साहब, इसलिए कि अल्लाह ने उसे कुल से जिस तरह ताबीर किया और उसका आगाज़ किया कि ऐ रसूल, ये बंदा जो इतनी देर से कुरान पढ़ रहा है कहीं ये इस गलतफहमी का शिकार ना हो जाए कि अब अल्लाह से ताल्लुक़ के लिए रसूल का वसीला काफ़ी नहीं है। इस कैफियत में कोई बंदा हुजूर से बेनियाज हो के अल्लाह से कोई ताल्लुक़ कायम करने की कोशिश ना करे। इतनी वाकफियत शनासाई हो जाने के बावजूद कुरान के कलाम की शक्ल में अल्लाह से एक शख्स रुखसत लेने लगा है, रुखसत तलब है। ऐन उस वक्त अल्लाह अपना जामे तारुफ करवाते हुए क्या कहता है, कुल हो अल्लाह अहद, ए रसूल आप इसे बता दीजिए कि अल्लाह एक है। वो जो सूरह इखलास थी ना, कहते हैं जब सरकार दो आलम के कल्बे अतर पर ये नाजिल हुई, जनाब अली करमुल्लाह करीम बड़े खुशखत थे। अक्सर औकात जो है वो मक्की जो सूरतें हैं उनमें से एक बड़ा हिस्सा आपके हाथ का लिखा हुआ है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको ये कलम बंद करवाया। आप कहते हैं मुझे ये इतना आला कलाम लगा कि मैंने इसको काबे की दीवार के साथ जाके चिस्पा कर दिया। कहते हैं कि मैं ढलती शाम में इसको लगा के आया था। अरबों का मामूल था अला सुबह काबे की ज़ियारत के लिए आते। कहते हैं मैं अगले दिन ढलती ज़ोर में जब पहुंचा तो मैंने एक अजीब मंजरनामा देखा। वो काबा जिसके चारों तरफ मुख्तलिफ शोरा का कलाम बड़े फ़ख्र के साथ लगाया गया था कि ये बड़ा कामिल कलाम है। कहते हैं जिस दिन मैंने वो लगाया अगले दिन जाके मैंने देखा कि सारे कबाइल के ज़िम्मेदारान ने इस कलाम को पढ़ने के बाद अपने अपने शायरों का कलाम काबे की दीवारों से उतार लिया। गोया अमली तौर पर उन्होंने ये ऐलान किया, ये इतराफ़ किया कि ये ऐसा गालिब और कामिल कलाम है कि जिसकी मिसाल इंसान जो है वो अपने हाथ से नहीं बना सकता। ख़ुद कुरान हकीम ने जस्ता जस्ता 3 मराहिल में इंसानों को चैलेंज किया कि इस जैसा कलाम ले आओ, फिर कहा इस जैसी सूरत ले आओ, फिर इस जैसी आयत लाने के लिए कहा, और फिर आखिर में हतमी तौर पर ये फैसला दे दिया कि तुम चाहो भी तो इसको उस तरह नहीं बना सकते। यानी ये उस कलाम का एजाज़ था। जो जो इसको पढ़ता गया परवरदिगार आलम ने उसके दिल के अंदर इसकी रोशनी जो है वो हिदायत की शक्ल में दाखिल कर दी। और वो लोग जो जिन्होंने, आप तसव्वुर करें आज भी जब कोई कारी कुरान पढ़ता है
تو ہمارے دل پر اس کی کیسی ایک والہانہ تاثیر پیدا ہوتی ہے نا. تصور کریں ان لوگوں کی سماعتوں کی خوش نصیبی پر میں قربان جاؤں جنہیں کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان عطر سے قرآن سننے کا شرف حاصل ہوا ہوگا. وہ منظر کیا خوبصورت منظر ہوگا کہ میرے کریم آقا جب مسکراتے ہوئے بشارت کی آیات جو ہیں وہ اصحاب کو سنا رہے ہوتے ہوں گے اور چہروں پر خوشی اور سرشاری آتی ہوگی, اور دوسرے درجے پہ جب حضور جو ہے وہ اللہ کے جلال کی طرف متوجہ کرتے ہوں گے تو کس درجے کی خشیت اور خوف لوگوں کے دلوں پر جاری ہوتا ہوگا. حقیقی معنوں میں قرآن کا پیغام یہی ہے کہ اس کو سمجھا جائے, اور یقیناً قرآن اور روزہ شفاعت کا باعث ہوگا. کریم آقا نے فرمایا کہ یہ دونوں چیزیں جب بندہ قبر میں پہنچتا ہے تو دونوں پہنچ جاتے ہیں, اور اس کی اس گھبراہٹ میں اسے یہ تسلی دیتے ہیں کہ قرآن جو روزہ ہے وہ بھی اس کے لیے اللہ کی بارگاہ میں شفاعت کے لیے آیا ہے, اور قرآن کی تلاوت جو ہے وہ بھی شفاعت کے لیے آئی ہے. اب پیغام اور لمحہ فکریہ میرے لیے اور میرے سامعین کے لیے یہ ہے کہ کیا یہ قرآن جس نے تلاوت کے ہو جانے کے بعد میرے لیے شفاعت کا ذریعہ بننا تھا, کہیں اس نے میری غفلت کی وجہ سے, کوتاہی کی وجہ سے میرے لیے شکایت کا ذریعہ تو نہیں بننا ہے. بالکل پروفیسر صاحب, اسی چیز پہ روشنی ڈال دیجئے کہ جہاں قرآن مجید پڑھنے, سمجھنے اور اس کو آگے پھیلانے پر اتنی بشارتیں سنائی گئی ہیں, خوشخبریاں سنائی گئی ہیں, نہ پڑھنے والوں کے لیے کیا وعید سنائی گئی ہے؟ کوئی شک نہیں. دیکھیں جی, ایک مثبت پہلو ہے اور ایک منفی پہلو ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے جنت کو بھی بنایا ہے اور اللہ تعالیٰ نے دوزخ کو بھی بنایا ہے. اعمال صالحہ بھی ہے تو اعمال سیئہ بھی ہے, دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. ٹھیک ہے, اب جہاں تک قرآن پاک کے پڑھنے کا تعلق ہے اور نہ پڑھنے کا تعلق ہے, تو اقبال نے تو اپنے ایک شعر میں بڑی بات کی تھی, آج ہم وہاں آ کے کھڑے ہو گئے ہیں. آج ہماری صبح کسی اور طریقے سے ہوتی ہے, آج ہماری شام کسی اور طریقے سے ہوتی ہے. وہ جو راتوں کو قرآن پاک کی تلاوت کے ساتھ ہم اپنی انتہا کرتے تھے اور صبح کا آغاز اللہ کے بابرکت کتاب سے کرتے تھے, آج وہ چیز ہم سے دور چلی گئی ہے. میں اس بات کو بیان کرنے کے بعد احادیث دو تین آپ کو سنانا چاہوں گا. ایک وقت تھا بر صغیر پاک و ہند میں جب سارے کمبائن تھے, سارے ایک ہی گلی میں, ایک ہی محلے میں سارے لوگ رہتے تھے, مسلم تھے, ہندو سے, جو بھی لوگوں میں آباد تھی. اس وقت کسی کا پتہ کرنا ہوتا تھا کہ مسلمان کا گھر کون سا ہے. آج تو لوکیشن نے ہمیں سارا کچھ بتا دیا ہے. اس وقت ایک ہی طریقہ ہوتا تھا کہ پوری گلی میں کیسے پتہ چلے گا یہ مسلمان کا گھر ہے. فجر کی نماز کے بعد اس گلی میں داخل ہو جاتے تو جس گھر میں صرف قرآن پاک کی تلاوت کی آواز آتی پتہ چلتا تھا یہ مسلمان کا گھر ہے. یہ چیز ہم سے دور ہو گئی ہے. اقبال نے بھی اسی بات کو کہا تھا کہ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر, ہم خاک ہوئے تار کے قرآن ہو کر. آج ہمارے لیے ذلت اور رسوائی کے جو دروازے کھلے ہوئے ہیں اس کی وجہ یہ کہ ہم قرآن پاک سے دور ہیں. قرآن پاک نہ پڑھنے کے بارے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. آج ہم نے کیا سمجھا ہے؟ آج ہم نے یہ سمجھا ہے کہ قرآن پاک صرف 10ویں کے لیے نازل ہوا ہے, کل کے لیے نازل ہوئے, چیلم کے لیے نازل ہوئے. بھائی اصال ثواب کے تو الحمدللہ ہم کیا ہے اقرار کرنے والے ہیں اور خود یہ سارے کام کرنے والے ہیں. مگر میں ناظرین کو یہ پیغام دینا چاہوں گا, خدا کے لیے قرآن صرف کل کے لیے نازل نہیں ہوا, صرف چیلم کے لیے نہیں, 10ویں کے لیے نہیں. قرآن تو ایک مکمل ضابطہ حیات کے طور پہ ہمارے سامنے آیا ہے, اور جو اس کو پڑھنے والا ہے اس کی کتنی فضیلت ہے حضور نے جگہ جگہ بیان فرمائی ہے. آیت الکرسی کو دیکھ لیں مثال کے طور پر, یہ بھی قرآن کا ایک حصہ ہے. آج ہر کسی نے اپنے گھر کے سامنے کیمرے لگائے ہیں, فیکٹری ہے, دفتر ہے, کالج ہے, آفس ہے, لگانے چاہیے, وقت کی ضرورت ہے. مگر رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو بندہ رات کو سونے سے پہلے 3 بار آیت الکرسی پڑھ کر باہر والا مین دروازہ جو ہے وہاں پھونک مار دیتا ہے, حضور نے فرمایا اس گھر میں سوائے موت کے کوئی چیز داخل نہیں ہوتی, وہی اس کی حفاظت کرتی ہے. اور جو نہیں پڑھتا اس کے بارے میں حدیث پاک کی وعید ہے کہ اپنے گھروں کو تم قبرستان نہ بناؤ. اب گھر کو کون قبرستان بنائے؟ اس کا مطلب ہے جس گھر میں اللہ کا قرآن نہیں پڑھا جاتا وہ قبرستان ہے, اور جس گھر میں اللہ کا قرآن نہیں پڑھا جاتا وہ شیطان کا کیا ہے ڈیرا ہے. اور جس گھر میں اللہ کا قرآن نہیں پڑھا جاتا حشاش بشاش انسان نظر آتا ہے, وہاں بیماریاں ہیں, وہاں دکھ ہیں, وہاں تکلیفیں ہیں, وہاں پریشانیاں ہیں. آج کیوں کہا جاتا ہے کہ بھائی مساجد میں تو تم پڑھ رہے ہو لیکن خدا کے لیے اپنے گھروں کے اندر بھی اللہ کے قرآن کی تلاوت کرو. اور رحمان کی تلاوت ہوتی ہے, بقرہ کی تلاوت ہوتی ہے, سورہ یاسین کی تلاوت ہوتی ہے. جب گھروں میں ان چیزوں کی تلاوت ہوتی ہے تو اللہ کے بابرکت کلام کے ساتھ ہی اس گھر کے اندر کیا ہے برکت آ جاتی ہے. حضرت سیدنا صدیق اکبر کی یہ بات آپ سماعت فرما لیں. اپنے گھر سے باہر نکلے, دروازے پر آئے تو ایسے جیسے ان کے اپنے گھر کے اندر کوئی قرآن پاک پڑھ رہا ہے. پھر اندر گھر میں داخل ہوئے تو کوئی نظر نہیں آ رہا تھا, پھر باہر مین گیٹ پہ گئے, پھر آواز آئی جیسے کوئی گھر میں میرے کو قرآن پڑھ رہا ہے. پھر اندر گئے, پھر قرآن پڑھنے والا کوئی نظر نہیں آیا. سیدھا رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئی, یا رسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे माँ बाप आपका पर कुर्बान जाए, मुझे समझ नहीं आ रही, कि मेरे माजरा घर क्या में है? कुरान पढ़ा जा रहा है मगर पढ़ने वाला नजर नहीं आ रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अबू बकर ये तो बता तेरे पास मेरे कोई बाल या निशानी है? फरमाया या रसूल अल्लाह आपके कुछ बाल मैंने अलमारी में रखे हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया या अबा बकरिन इन्नल मलाइकत यजतमिऊना अला शारी, शारी बाल को कहते हैं। ये देखिए ये जो पेस्ट उसके ऊपर शार लिखा होता है, शार बारी को बाल को कहते हैं। फरमाया इन्नल मलाइकत यजतमिऊना अला शारी व यक़रऊनल कुरान। फरमाया जो मेरे बाल हैं ना उसके गिर्द अल्लाह ने फरिश्तों को जमा किया है, जो कुरान की तिलावत तो सुन रहा था कोई और नहीं, वो अल्लाह के फरिश्ते। सुभान अल्लाह, क्या बात है। नाज़रीन ट्रांसमिशन का वक्त अपने अख्ताम को पहुंच चुका है, लेकिन जाने से पहले अदनान अली हजवेरी की आवाज़ में एक कलाम आपकी नज़र, फिर इंशाल्लाह आपसे मुलाकात करेंगे वक्त इफ्तार। अपना बहुत ख्याल रखिए जी। अदनान